Ambassador for Peace, Universal Peace Federation. The Universal Peace Federation acknowledges as ambassadors for peace those individuals whose lives exemplify the ideal of living for the sake of others and who dedicate themselves to practices which promote universal moral values, strong family life, interreligious cooperation, international harmony, renewal of the United Nations, a responsible public media, and the establishment of a culture of peace. Transcending racial, national, and religious barriers, the ambassadors for peace contribute to the fulfillment of the hope of all ages, a unified world of peace, wherein the spiritual and the material dimensions of life are harmonized. Universal Peace Federation is proud to hereby recognized as an ambassador for peace. Mrs. Simab Asif. Congratulations. Now I have prepared my colleague Yuriko Kitagawa to present flower to Sima. We have so many flower bouquets came, but she would like to offer वाशिंगटन डीसी में पाकिस्तान के शहर कराची से ताल्लुक़ रखने वाली सीमाब आसिफ जो कि अमेरिका में मुसलमान ख़वातीन और इंटरफेथ हारमोनी पर काम करती हैं, उन्हें यूनाइटेड नेशन का जो एम्बेसडर फॉर पीस डेजिग्नेट किया गया है, इनसे बात करेंगे। बताइएगा कि कराची से यहाँ तक का सफ़र एक ज़ाहिर है कि मुख्तलिफ मराइल हैं, इसमें यहाँ भी आप एमवैक के साथ काम करती आई हैं। आज ये जो आपको एम्बेसडर डेजिग्नेट किया गया है, क्या मोटिवेशन है, क्या मैसेज है आपका और फीलिंग्स क्या हैं? थैंक यू वेरी मच। आज यहाँ डीसी में यूनिवर्सल पीस फेडरेशन ने ऑर्गेनाइज़ किया एक प्रोग्राम जिसमें मुझे यूनाइटेड नेशंस का पीस एम्बेसडर फॉर इंटरफेथ हारमनी एंड एजुकेशन अपॉइंट किया गया। जर्नी बहुत लंबी है। मैं पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखती हूँ, जहाँ पे मैंने देखा है कि रिलीजन कैन बी अ source of pain and at the same time a source of healing also. बहुत सारे माइनॉरिटीज़ के इश्यूज़ जो कि अब सारी दुनिया ही जानती है, हमारे क्रिश्चियंस के मसाइल, एजुकेशन के मसाइल। तो मेरा जो फोकस है वो एजुकेशन पे है कि हम एजुकेशन इज़ द मोस्ट पावरफुल टूल दैट कैन ट्रांसफॉर्म द सोसाइटीज़। सो आई बिलीव दैट पीस इज़ अ प्रैक्टिकल थिंग। हम इंसान अगर एक दूसरे को इज़्ज़त दें, एक्सेप्टेंस हो, टॉलरेंस हो, हम उन डिफरेंसेस को ख़त्म कर सकें, उन नफ़रतों को ख़त्म कर सकें, तो यकीनन हम दुनिया को एक बहुत ही पीसफुल जगह बना सकते हैं। और दुनिया में अगर हम बेहतरी चाहते हैं, हम तरक्की चाहते हैं और परमानेंट हैप्पीनेस या परमानेंट हम चाहते हैं कि बहाली हो, तो उसका वे फॉरवर्ड पीस है। इसलिए मैं पीस के लिए काम करती हूँ और तालीम के ज़रिए काम करती हूँ, बिकॉज़ एजुकेशन वो टूल है जो बदल सकता है इंसान को। पीस स्टार्ट्स फ्रॉम विद इन, जैसे कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट्स फ्रॉम विद इन, द पीस ऑल्सो स्टार्ट्स फ्रॉम विद इन। तो इसलिए लोगों को एजुकेट करना कि पीस मुमकिन है और किस तरह से मुमकिन है, ये क्योंकि आप अमेरिकन मुस्लिम्स एंड मल्टी फेथ वुमेन एम्पावरमेंट काउंसिल जो है वहाँ पर भी काफ़ी एक्टिवली कंट्रीब्यूट कर रही हैं। अब यूनाइटेड नेशन के इस पीस एंड हारमोनी का जो इसका आपको एम्बेसडर डेजिग्नेट किया गया है पाकिस्तान के हाल से, क्योंकि अक़लियती माइनॉरिटीज़ की अगर हम बात करें तो सिचुएशन अच्छी नहीं है। कुछ वहाँ काम करना चाहेंगी यहाँ रहकर, क्योंकि हम देखते हैं कि एमवाक हर साल ही बहुत सारी डेलीगेशन यहाँ होस्ट करता है, उसका इम्पैक्ट भी बता दें अभी तक क्या हो रहा है, और अब आप पर क्योंकि एक और ज़िम्मेदारी है तो अब आप डिफरेंट क्या करेंगी? पहली बात तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि चाहे मैं यूएसए में हूँ, बट आई कैरी पाकिस्तान विद मी। पाकिस्तान मेरे अंदर है और यहाँ पे रहते हुए भी जब हमारी जो भी कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, हमारे सेमिनार्स होते हैं, हमारी कैपिटल हिल पे मीटिंग्स होती हैं, हमारी जहाँ कहीं पे भी हमने जाना होता है तो पाकिस्तान मुझ में और मैं पाकिस्तान में हूँ।
ہمارے جو کرسچنز ہیں ان کے مسائل اب دنیا سے چھپے ہوئے نہیں ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ 1947 سے اب تک کبھی بھی اگر کوئی مائنورٹیز کو ایشو ہوا ہے تو ہم نے اس کا کوئی ایگزامپلری اینڈ نہیں دیکھا, ہم نے اس کا کوئی سلوشن نہیں دیکھا. جڑا مالا کا واقعہ لے لیں, سرگودا کا لے لیں, مارٹن پور لے لیں, شانتی نگر لے لیں, بے انتہا ایسے واقعات ہیں جو ہماری فنگر ٹپس پہ ہیں, لیکن ان کا کوئی بھی جو لاجیکل اینڈ تھا وہ ہم نے نہیں دیکھا. تو یقیناً یہ ہے کہ یہاں پہ رہتے ہوئے جب آپ آواز ریز کرتے ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی میں تو اس کا اثر ہماری وہاں کی پالیسیز پہ ہوتا ہے, اور جو وہاں کی سٹنگ گورنمنٹس ہوتی ہیں چاہے وہ انٹینشنلی یا چاہے وہ انٹینشنلی نہ کرنا چاہ رہی ہوں تو بھی انٹرنیشنل پریشر کی وجہ سے ان کو کچھ نہ کچھ کرنا ضرور پڑتا ہے. تو وہ جو پارٹ ہمارا یہاں سے ہے کہ ہم اگر کوئی بہتر پالیسی سجیسٹ کر سکتے ہیں, اگر ہم کوئی بہتر ایسی سجیشن دے سکتے ہیں, اگر ہم اور نہیں تو وائس ریز کر کے اویئرنیس دے سکتے ہیں, تو جو ہمارا کام ہے کہ ہم لوگوں نے نفرت کو مٹانا ہے اور ہم لوگوں نے اپنے لوگوں کے لیے کام کرنا ہے, وہ یہاں پہ رہ کے ضرور کرتے ہیں. تھینک یو. اور فائنلی کیونکہ آپ براڈلی بھی کام کر رہے ہیں آپ لوگ انٹرفیتھ ہارمونی پر, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سے ایشوز اس سے جڑے ہوئے ہیں, جیسے کہ اس وقت ایک مڈل ایسٹ کا کرائسس چل رہا ہے, اس کو لے کر بھی ایم ورک کا اشراقہ کے ساتھ مل کر ایک بڑا اچھا کنٹریبیوشن ہے. اس سے آپ امپیکٹ جنریٹ ہوتا ہوا دیکھ رہی ہیں, بالخصوص جو پاکستانی ڈیاسپورا ہے یہاں پر, ان کا تھاٹ پروسیس یا ان کا اب براٹ اب ڈفرینٹ دیکھ رہی ہیں کہ پاکستان کے ٹائز کی بات ہوتی ہے مڈل ایسٹ کے اندر, اور پھر انٹرفیتھ ہارمونی کی بات ہوتی ہے, تو کچھ امپیکٹ جنریٹ ہو رہا ہے؟ بہت زیادہ تو نہیں, لیکن ڈیفینیٹلی ہو رہا ہے. اب دیر از اے لانگ وے ٹو گو, بہت کام زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. اب مجھے یہ لگتا ہے کہ اب جا کے تو لوگوں کو یہ کانسیپٹ سمجھ میں آیا ہے کہ کچھ کوئی ایسا کانسیپٹ ہے جو ریلیجس فریڈم یا انٹرفیتھ ہارمونی, اب جا کے لوگوں کو یہ بات وہ سننے لگے ہیں, یا یہ بہت زیادہ بات ہونے لگی ہے, اور ڈیفینیٹلی اس کا امپیکٹ ہے. کیونکہ جب آپ کو بہت سارے فرق ویوز ملتے ہیں, فرق اوپینینز ملتے ہیں, اور اس میں کوئی ایسی بات جو آپ کو کلک ہوتی ہے کہ یہ صحیح رستہ ہے اور اس صحیح رستے پہ چل کے ہماری یہ منزل ہو سکتی ہے, جو کہ ان پلیٹ فارمز سے, جو کہ ان کانفرنسز سے, جو اس طرح کے جب ہم پروگرامز کرتے ہیں تو اس سے جب ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کرتے ہیں, تو میرا یہ خیال ہے کہ 100% اس کا بہت پازیٹیو امپیکٹ بھی ہے, اس کا ایفیکٹ بھی آتا ہے, اور بہت جلدی ہم بہت زیادہ چینج دیکھیں گے انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ سماب, اینڈ آل دا بیسٹ اہیڈ. Thank you so much. Thank you so much.